वो मंसूबा साज था, जीनियस था, लीडर था, करिश्मेटिक था, और सबसे बढ़कर ये कि वो जो बन गया वो ये नहीं बनना चाहता था। वो एक मुसव्विर बनना चाहता था, एक दुनिया को अपने फनपारों से महजूज करना चाहता था, लेकिन इसके हाथों ने बंदूक थाम ली और फिर एक जमाना इसके इंतकाम की आग में जलकर भस्म हो गया। आपको मुबालगा आराई महसूस होगी, लेकिन ये एक हकीकत है कि हम आज जिस दुनिया में रहते हैं वो इसके खौफ के साए से इबारत है। एटम बम से लेकर फजाई बमबारी तक के बहुत से हथियारों के डिजाइन इसी की लेबोरेटरी में तैयार किए गए थे। हिटलर कौन था और आप? हिटलर कौन था? हिटलर जर्मनी का एक प्रेसिडेंट था जिसके बारे में आज हम जानेंगे कि वो पहले कहाँ से आया और फिर ये कहाँ गया, किधर गया, क्या किया, ये सब इस वीडियो में हम जानेंगे। तो इस वीडियो को इन तक लिखना और वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। आज की दुनिया इसके खौफ से इबारत क्यों है? मैं हूं मोहम्मद उसामा गाजी और देखो सुनो जानो की वो कौन था सीरीज में हम आपको तारीख के इसी मुतनाज़ा तरीन किरदार की कहानी सुनाएंगे। 28 सितंबर 1918 का दिन है। पहली जंग अजीम खत्म हो रही है। पेरिस से 188 किलोमीटर दूर एक छोटा सा कस्बा है मार्क्वेंग। यहां एक बरतानवी सिपाही के निशाने पर एक नौजवान जर्मन सिपाही है जिसे वो छोड़ भी सकता है और मार भी सकता है। जर्मन सिपाही जो असल में कोरियर या डाकिया है, वो यकीन है कि इसे गोली मार दी जाएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। बरतानवी सिपाही टी हेनरी ने इसे गैर मुसल्ला देखकर बंदूक नीचे कर ली और इसे जाने का इशारा किया। बज़ाहिर ये जंग अजीम अव्वल के हजारों वाकयात में से एक वाकया है, लेकिन हेनरी नहीं जानता कि वो एक तारीख रकम कर चुका है, क्योंकि जिस शख्स को इसने छोड़ा है वो एडोल्फ हिटलर है। वही हिटलर जिसकी छेड़ी दूसरी जंग अजीम में 5 करोड़ से ज्यादा इंसान लुक़मा अजल बन गए। पहली जंग अजीम का ये वाकया हिटलर ने खुद उस वक्त सुनाया था जब एक अखबार में इसने बरतानवी सिपाही टी हेनरी की तस्वीर देखी थी। ये तो थी हेनरी की तस्वीर और ये है हिटलर की तस्वीर। ये बड़ी बड़ी मूंछों वाला हिटलर पहली जंग अजीम के दौरान बेल्जियम और फ्रांस के महाज पर कोरियर यानी डाकिये की खिदमत सरंजाम दे रहा था। जब बरतानवी फौज ने जर्मनों के खिलाफ जहरीली गैस इस्तेमाल की तो इससे बचने के लिए सबने मास्क चढ़ा लिए, लेकिन हिटलर के लिए यह मसला खड़ा हो गया कि इसकी मूंछें मास्क से बाहर रह जाती थी। चुनांचे हिटलर ने मास्क के साइज के हिसाब से मूंछें कटवा ली और यूं हिटलर का वो चेहरा सामने आया जिससे वो आज भी पहचाना जाता है। पहली जंग अजीम के एक ऐसे ही कीमियाई गैस के हमले में हिटलर की आंखें भी शदीद मुतासिर हुई और वो अंधा हो गया, लेकिन इलाज के बाद हिटलर की आंखों की रोशनी लौट आई। आंखों की रोशनी तो लौट आई, लेकिन अब इन आंखों में जर्मनी के दुश्मनों से इंतकाम की आग सुलग रही थी। हिटलर की पैदाइश और परवरिश जर्मनी के हमसाया मुल्क ऑस्ट्रिया में हुई थी, लेकिन जंग के बाद से वो पक्का जर्मन बन चुका था। वो बचपन में मुसव्विर बनना चाहता था, लेकिन अब इसने ये ख्याल छोड़ दिया और तय किया कि वो शिकस्त का बदला लेकर रहेगा, खा इसके लिए पूरी दुनिया से टकराना पड़ जाए। हिटलर ने अपनी सियासी जिंदगी की इब्तिदा एक छोटी सी गैर मारूफ सियासी पार्टी से की। इस पार्टी का नाम था जर्मन वर्कर्स पार्टी। ये वही जर्मन पार्टी है जो बाद में नाजी पार्टी के नाम से जानी गई। ये पार्टी पहली जंग अजीम में शिकस्त खुर्दा और इंतकामी जहन रखने वाले जर्मन शहरियों और साबिक फौजियों ने बनाई थी, क्योंकि पहली जंग अजीम के बाद बरतानिया और फ्रांस ने जर्मनी से वो इलाके छीन लिए थे जो सदियों से इसकी सल्तनत में शामिल थे। यही नहीं, जर्मनी को मजबूर किया गया कि इस जंग में फ्रांस समेत आलमी ताकतों का जो नुकसान हुआ है इसका हर्जाना भी अदा करे। हर्जाने की रकम 96,000 टन सोने के बराबर बनती थी। जी हां, 96,000 टन सोने के बराबर। ये जर्मन कौम के लिए बड़ी जिल्लत थी और चूंकि नाजी पार्टी शिकस्त के बाद जर्मनी पर मुसल्लत करदा शराइत के खिलाफ थी, इसलिए अवाम में मकबूल थी। हिटलर इस पार्टी में प्रोपेगेंडे का इंचार्ज बना था, लेकिन 1921 में इसे पार्टी ने सरबराह मुंतखब कर लिया। दिलचस्प बात यह है कि हिटलर पहले पार्टी का सरबराह बनने से इनकार करता रहा था, लेकिन जब इसने पार्टी का जवाल देखा तो क़यादत संभालने की हामी भर ली। पार्टी हेड बनने के बाद
ہٹلر نے پارٹی کا نشان بھی خود منتخب کیا. یہ نشان اصل میں ہندوستان میں استعمال ہوتا تھا اور اب بھی ہوتا ہے. ہندو، بدھ مت اور جین مت کے پیروکار اسے روحانیت کی علامت مانتے تھے. سنسکرت میں اس کا مطلب ہے فلاح یا ویلفیئر. ہٹلر کے دور میں یہ نشان یورپ میں خوش قسمتی کی علامت کے طور پر بھی عام استعمال ہوتا تھا. بڑی بڑی کمپنیاں سواسٹیکا پر اپنے اشتہار بناتی تھی. اور جانتے ہیں ہٹلر نے اسے اپنی پارٹی کا نشان کیوں بنایا؟ اس کی ایک بہت دلچسپ وجہ ہے. اصل میں جرمن سمجھتے تھے کہ ہندوستانی اور جرمن قومیں ایک ہی نسل یعنی آریائی نسل سے تعلق رکھتی ہیں. ہٹلر سواسٹیکا کو آریا نسل کی علامت سمجھتا تھا تو ہٹلر نے اسے نازی پارٹی کا نشان بنا لیا. لیکن یہ المیہ ہی ہے کہ جو نشان روحانیت، فلاح اور خوش قسمتی کی علامت تھا، اسے ہٹلر نے دنیا میں تباہی اور دہشت کی علامت بنا دیا. نازی پارٹی مقامی سطح کی پارٹی تھی، لیکن جب پہلی جنگ عظیم کا ہیرو سابق جنرل ایرک لوڈنڈورف بھی اس میں شامل ہو گیا تو پارٹی میں گویا جان پڑ گئی. لوڈنڈورف جرمن فوجوں کا ٹاپ کمانڈر تھا اور اس نے پہلی جنگ عظیم میں روسی فوجوں کو دھول چٹائی تھی. مگر جب برطانوی فوج میدان میں آئی تو لوڈنڈورف ہار گیا. لیکن اب وہ سیاسی شہرت کے لیے شکست کا ملبہ سیاستدانوں پر ڈال کر عوام کو بھڑکا رہا تھا. لوڈنڈورف کے ساتھ ملنے سے ہٹلر کی طاقت بڑھ گئی. وہ جرمنی میں انقلاب لانا چاہتا تھا. اس کے لیے 1921 میں اس نے ایسے کے نام سے ایک تنظیم قائم کی. اس تنظیم کے جرمن نام کا مطلب تھا اٹیک ڈویژن اور اس کے کارکن براؤن شرٹس پہنتے اور سٹارم ٹروپرز کہلاتے تھے. اس کے کارکنوں سے حلف لیا گیا تھا کہ وہ ہٹلر کے نام پر کٹ مریں گے. اگلے سال 1922 میں اٹلی میں موسولینی کامیاب ہوا تو ہٹلر کو لگا وہ بھی ایسی ہی کامیابی حاصل کر سکتا ہے. اب ہٹلر انقلاب کا موقع ڈھونڈ رہا تھا اور یہ موقع اسے روہر نے فراہم کیا. روہر جرمنی کا ایک علاقہ ہے جو برلن کے مغرب میں نیدرلینڈ کی سرحد پر واقع ہے. اس علاقے میں کوئلے کی کانیں اور فولاد کی فیکٹریاں ہیں. جرمنی جب عالمی طاقتوں کو ہرجانے کی رقم ادا نہ کر سکا تو فرانس اور بیلجیم نے جنوری 1923 میں روہر پر قبضہ کر لیا. روہر ایک صنعتی یعنی انڈسٹریل سٹی تھا. اس پر قبضے کا مقصد یہ تھا کہ اتحادی یہاں کے وسائل سے اپنے واجبات وصول کر سکے. اب صورتحال یہ تھی کہ روہر پر فرانس اور بیلجیم کا قبضہ تھا لیکن یہاں کی فیکٹریوں میں کام جرمنی کے مزدور ہی کر رہے تھے. جرمنی حملہ آوروں کا مقابلہ تو نہ کر سکا لیکن جرمن حکومت نے ایک بڑا فیصلہ کیا. اس نے روہر کے فیکٹری مزدوروں اور کارکنوں کو حکم دیا کہ وہ کام بند کر دے. حکومت انہیں گھر بیٹھے تنخواہ دے گی. یہ قدم اس لیے اٹھایا گیا تاکہ اتحادی فوجوں نے جس مقصد کے لیے قبضہ کیا ہے یعنی فیکٹریوں کے وسائل سے فائدہ اٹھانے کے لیے تو یہ فائدہ نہ اٹھا سکیں. حکومت نے اعلان تو کر دیا لیکن خزانے میں تنخواہوں کے لیے پیسے نہیں تھے. چنانچہ حکومت نے دھڑا دھڑ کرنسی نوٹ چھاپے جس کا نقصان یہ ہوا کہ جرمن کرنسی کی ویلیو گرتے گرتے 2 کوڑی کی ہو گئی. کرنسی کی ویلیو اتنی گری کہ 1923 میں جرمنی میں ایک ڈبل روٹی 2 ارب مارک کی ملنے لگی. لوگ بریڈ لینے کے لیے بیکری جاتے تو تھیلے بھر کر نوٹ ساتھ لے جاتے. کرنسی کے بحران کا نتیجہ یہ نکلا کہ جن لوگوں نے عمر بھر کی محنت سے 10-20 لاکھ مارک جمع کیے تھے ان کی بچت تقریباً 0 ہو گئی. بینکوں میں پڑے اربوں کرنسی نوٹ تقریباً بیکار ہو گئے اور چند دنوں میں ارب پتی لکھ پتی ہو گئے. جرمن کرنسی اتنی بے توقیر ہوئی کہ لوگ موسم سرما میں گیس اور لکڑی بچانے کے لیے آتش دانوں میں کرنسی نوٹ جلانے لگے تھے. تو یہ تھا وہ جرمنی جس میں اب وہ حالات پیدا ہو چکے تھے جو انقلاب اور انقلابی لیڈر کو جنم دیتے ہیں. ایک ایسی قیادت کا خلا تھا جس پر جرمن عوام یقین کرے کہ وہ انہیں اس اندھیرے سے نکالے گا. ایسے خلا کو عموماً 2 اشخاص پر کرتے ہیں، ایک اسٹیٹسمین یا دوسرے جذباتی انقلابی لوگ. تو جرمنی کی یہ قسمت ہی تھی کہ اس وقت جرمنی میں اس خلا کو کرشماتی شخصیت والے ایڈولف ہٹلر نے پر کرنا شروع کر دیا. وہ اسٹیٹسمین تھا یا ایک جذباتی انقلابی، اس کا فیصلہ آپ خود کیجیے. اس وقت تک ہٹلر اپنی تنظیم ایسے کو مسلح کرنے کا کام مکمل کر چکا تھا. اب اس کی تنظیم ایک عام سیاسی جماعت نہیں بلکہ ایک انقلابی سیاسی جماعت بن چکی تھی. صرف میونخ شہر میں اس کے 3000 سپاہی تھے. ہٹلر نے موسولینی سے متاثر ہوتے ہوئے انقلاب کے باقاعدہ اعلان کا فیصلہ کیا اور اس کے لیے اس نے میونخ کے بیئر ہال کا انتخاب کیا. موسولینی کی کہانی ہم آپ کو وہ کون تھا سیریز کی دوسری قسط میں دکھا چکے ہیں. 8 نومبر 1923 ہٹلر پستول لہراتا ہوا بیئر ہال میں داخل ہوا.
اور شہر پر نازی حکومت کے قیام کا اعلان کر دیا. اعلان کے اگلے روز وہ اپنے ہزاروں مسلح کارکنوں کے ساتھ شہر کے مرکز پر قبضے کے لیے آگے بڑھا. ہٹلر کو توقع تھی کہ اس کارروائی سے اسے بھی موسولینی کی طرح مقبولیت اور حکومت مل جائے گی، لیکن یہ ہٹلر کی خام خیالی ثابت ہوئی. مرکز میں جمع ہوتے نازیوں پر جرمن پولیس نے فائر کھول دیا. جواب میں نازی کارکنوں نے بھی فائرنگ شروع کر دی. کچھ دیر ہی جاری رہنے والے اس مقابلے میں 14 نازی اور 4 پولیس والے ہلاک ہوئے، لیکن میدان پولیس کے ہاتھ رہا. یوں ہٹلر کے انقلاب کی پہلی کوشش، یا آپ اسے بغاوت بھی کہہ سکتے ہیں، یہ ناکام ہو گئی. ہٹلر کے زیادہ تر ساتھی پکڑے گئے. ہٹلر فرار ہونے میں کامیاب رہا، لیکن 2 روز بعد اسے جرمن پولیس نے ڈھونڈ نکالا اور جیل میں ڈال دیا. اس بغاوت میں پہلی جنگ عظیم کا جرمن ہیرو ایرک لوڈنڈورف ہٹلر کے ساتھ تھا. وہ بھی حکومت کی تحویل میں تھا، اس لیے دونوں پر غداری کا مقدمہ چلا. لوڈنڈورف تو سابق جرنیل اور بہت اثر و رسوخ والا شخص تھا. وہ اپنے تعلقات اور شہرت کی بنیاد پر بچ نکلا. ہٹلر کو 5 سال قید کی سزا ہوئی، لیکن اچھے چال چلن اور نازی پارٹی کے دباؤ پر اسے 9 ماہ بعد ہی رہا کر دیا گیا. جیل میں ہی ہٹلر نے اپنی کتاب مائن کیمپ لکھی، جس کا مطلب ہے میری جدوجہد. یہ کتاب ہٹلر کے مستقبل کے عزائم کی ایک جھلک پیش کرتی ہے. کتاب میں ہٹلر نے جرمن آریہ نسل کو اعلیٰ نسل کے طور پر پیش کیا تھا، جبکہ اس بات پر زور دیا تھا کہ باقی دنیا کے انسان جرمنوں سے کم درجے کے ہیں اور دنیا کے مسائل اسی صورت حل ہو سکتے ہیں جب عالمی حکومت جرمنوں کے ہاتھ میں ہو. اسی کتاب میں اس نے یہودیوں کو جرمنی کے زوال کی وجہ قرار دیا تھا. اس کی قید کے دوران جرمنی کے حالات بہتر نہیں ہوئے تھے، بلکہ خراب سے خراب تر ہی ہوتے جا رہے تھے. اور ہٹلر نے چونکہ نظام کے خلاف بغاوت کی تھی، اس لیے وہ قید کے دوران پورے ملک میں مشہور ہو چکا تھا. لیکن اسی دوران ناکام بغاوت سے اس نے یہ سبق سیکھ لیا تھا کہ جرمنی میں انقلاب بلٹ سے نہیں پیلٹ سے لانا آسان ہے. چنانچہ جیل سے نکلتے ہی اس نے پارٹی کو الیکشن کے لیے تیار کرنا شروع کر دیا. اس دوران وہ مسئلہ بھی حل ہو چکا تھا. گوئبلز کے پاؤں پولیو کی وجہ سے بچپن سے ہی ٹیڑھے تھے اور وہ لنگڑا کر چلتا تھا، لیکن پروپیگنڈے کا ماسٹر تھا. یہ وہی گوئبلز ہے جو کہتا تھا جھوٹ اتنا زیادہ اور مسلسل بولو کہ سچ لگنے لگے. ہٹلر کا گوئبلز کو پروپیگنڈا انچارج بنانے کا فیصلہ درست ثابت ہوا اور امریکی کار کمپنی فورڈ کا مالک ہنری فورڈ بھی شامل تھا. ہنری نے جنگ کے دنوں میں ہٹلر کی مالی مدد بھی کی. ہٹلر نے عوام میں اپنا امیج بہتر کرنے کے لیے مشہور کیا کہ وہ ایک سادہ شخص ہے جو سگریٹ، شراب، گوشت سے پرہیز کرتا ہے اور ویجیٹیرین ہے. ہٹلر کے خوف سے نازی افسر چھپ کر سگار پیتے تھے. یہ اور بات ہے کہ ہٹلر خود چھپ کر افیون کا نشہ کرتا رہا. لیکن ہٹلر کا عوامی امیج، گوئبلز کا پروپیگنڈا اور دولت مند طبقے کی فنڈنگ بھی کام نہ آئی. اور جب 1928 میں پارلیمنٹ کے الیکشن ہوئے تو نازی پارٹی کو پارلیمنٹ کی 647 میں سے صرف 12 نشستیں اور 2.6% پاپولر ووٹ ملے. یہ ہٹلر کے لیے بری خبر تھی. لیکن اگلے ہی برس جرمنی سے ہزاروں میل دور امریکہ میں ایک ایسا واقعہ ہوا جس نے ہٹلر کا ووٹ بینک کئی گنا بڑھا دیا. ہوا یوں کہ 29 اکتوبر 1929 کو امریکی اسٹاک مارکیٹ کریش کر گئی. اس واقعے سے پوری دنیا معاشی بحران کا شکار ہو گئی جو گریٹ ڈپریشن کہلایا. گریٹ ڈپریشن کی وجہ سے جرمنی کے لیے امریکی قرض رک گئے، انڈسٹری بند ہو گئی اور 61 لاکھ ورکر بے روزگار ہو گئے. ہٹلر نے حالات کا فائدہ اٹھایا اور خود کو مسیحا کے طور پر پیش کرنا شروع کر دیا. معاشی بحران کی وجہ سے حکومت نے استعفیٰ دے دیا تھا. 1930 میں پھر الیکشن ہوئے تو ہٹلر کو 18% ووٹ حاصل ہوئے، لیکن وہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں اب بھی نہیں تھا. اس دوران ہٹلر کو ایک جذباتی دھچکا بھی لگا جب اس کی محبوبہ گیلی نے خودکشی کر لی. گیلی اس کی سوتیلی بہن کی بیٹی تھی. ہٹلر کئی ہفتوں تک صدمے میں رہا اور اس نے گیلی کو اپنی زندگی کا عشق قرار دیا. لیکن پھر وہ ایک دکان میں نوکری کرنے والی ایوا براؤن کے عشق میں گرفتار ہو گیا. ایوا بلا شبہ حسین تھی، اسے جمناسٹک کا بھی شوق تھا، وہ گھومنے پھرنے اور پارٹیاں کرنے والی لڑکی تھی، لیکن اسے سیاست سے کوئی دلچسپی نہیں تھی. ہٹلر چاہتا تو اس سے فوری شادی کر سکتا تھا، لیکن اس نے نہ صرف یہ کہ ایوا سے شادی نہیں کی بلکہ برسوں تک اپنے عشق کو دنیا سے چھپا کر بھی رکھا، کیونکہ ہٹلر کے متعلق یہی مشہور کیا گیا تھا کہ اس کا عشق جرمنی ہے اور وہ جرمنی سے شادی کر چکا ہے. اس لیے جرمن قوم ہٹلر کی زندگی میں کسی عورت کی موجودگی سے بڑے عرصے تک بے خبر ہی رہی. 1932 میں صدارتی الیکشن ہوئے تو ہٹلر اس کے مقابلے میں کھڑا ہو گیا. اپریل میں الیکشن ہوئے، ہٹلر کو 36% پاپولر ووٹ تو ملے لیکن الیکشن جیتا ہیڈنبرگ.
उधर मुआशी बहरान की शिद्दत के बायस दूसरा चांसलर भी मुस्ताफी हो गया। जुलाई 1932 में फिर पार्लियामेंट के इलेक्शन हुए तो नाजियों ने 230 सीटें जीत ली, लेकिन बूढ़े सदर ने फिर भी हिटलर को चांसलर नहीं बनाया, लेकिन जिसे बनाया वो भी नाकाम रहा और नवंबर में फिर इलेक्शन कराना पड़ा। इस बार नाजियों की सीटें कम होकर 196 रह गई। ताहम पार्लियामेंट में अब भी इनकी अक्सरियत थी, लेकिन बूढ़ा सदर डटा हुआ था और हिटलर को चांसलर बनाने पर तैयार नहीं था। उस वक्त जो शख्स जर्मनी का चांसलर था, इसका नाम था फ्रांस वॉन पिपिन। नया चांसलर भी मुल्क के हालात ठीक ना कर सका। बिगड़ते हालात देखकर पिपिन की हिम्मत जवाब दे रही थी। पिपिन सोचने लगा कि अब हिटलर को चांसलर बना देना चाहिए। इसने सदर को कायल करने के लिए लॉबिंग शुरू कर दी। सदर का एक ही एतराज था कि हिटलर हुकूमत में आ गया तो इसे डिक्टेटर बनने से कौन रोकेगा, लेकिन इसने शुक्रिया के साथ इसे ठुकरा दिया। ये 20वीं सदी का सबसे बड़ा साइंसदान था और इसका नाम था एल्बर्ट आइंस्टाइन। हिटलर ने चांसलर बनने के 4 हफ्तों के बाद फिर पार्लियामेंट के इलेक्शन का ऐलान कर दिया, क्योंकि वो अपनी नशिस्तें बढ़ाना चाहता था। इलेक्शन की तैयारियां जारी थी कि 27 फरवरी को जर्मन पार्लियामेंट की इमारत को आग लगा दी गई। आग लगाने वाला एक कम्युनिस्ट था। हिटलर ने इस वाक़े का फायदा उठाया और कम्युनिस्टों के खिलाफ प्रोपेगेंडा करके मजीद वोटरों को साथ मिला लिया। 5 मार्च को इलेक्शन हुए तो नाजियों ने 647 में से 288 नशिस्तें जीत ली। 23 मार्च 1933 को हिटलर ने जर्मन पार्लियामेंट से एक डिक्टेटर जैसे इख्तियारात हासिल कर लिए। हिटलर ने इख्तियारात मिलते ही मुल्क में दीगर सियासी जमातों पर पाबंदी लगा दी, ट्रेड यूनियंस खत्म कर दी, मुखालिफ अखबारात बंद करवा दिए और SA की मदद से मुल्क पर कब्जा करना चाहता है। इसलिए वो रोहम को हर सूरत रास्ते से हटाना चाहते थे। हिटलर ने जर्नैलों को साथ मिलाने के लिए रोहम को हटाने का मंसूबा बना लिया। 30 जून 1934 की रात हिटलर के जाती गार्ड्स जो SS कहलाते थे और ब्लैक शर्ट्स पहनते थे, उन्होंने रोहम अर्नेस्ट समेत 400 लोगों को कत्ल कर दिया। ये कत्ल होने वाले वो लोग थे जिन्हें हिटलर नापसंद करता था या जिन्हें फौज अपने लिए खतरा समझती थी। खुफिया पुलिस जो गेस्टापो कहलाती थी, वो हिटलर के मुखालिफिन को कुचलने के लिए सबसे मुतहरिक और बदनाम थी। 1934 में हिंडनबर्ग की मौत के बाद हिटलर जर्मनी का सदर भी बन गया और फौज का कमांडर इन चीफ भी। जल्द ही इसने चांसलर और सदर के अलग अलग ओहदे खत्म करके एक ही ओहदा बना लिया और इस नए ओहदे का नाम था फ्यूहरर, जिसका मतलब है लीडर। मुखालिफ पार्टियों पर पाबंदी लग चुकी थी, पार्लियामेंट इसे सारे इख्तियारात सौंप चुकी थी। अब इलेक्शन की जरूरत थी ना पार्लियामेंट की। फ्यूहरर अब ऑल इन ऑल था। हिटलर के हुक्म पर तमाम अदालतों और पुलिस को नाजी पार्टी के कंट्रोल में दे दिया गया। जजों को हिटलर से वफादारी का खुसूसी हलफ भी उठाना पड़ता था। हिटलर के मुतालिक एक और दिलचस्प हकीकत जिसे कम लोग जानते हैं, यह है कि हिटलर का कोई ज़रिया आमदन नहीं था। वो पार्टी फंड से गुजारा करता था। हुकूमत संभालने के बाद इसने तमाम सरकारी इदारों के लिए अपनी किताब माइन कैम्प खरीदना लाजमी कर दिया। 1939 तक किताब की 50 लाख कॉपियां फरोख्त हुई और रॉयल्टी मिली हिटलर को। अपनी हुकूमत के दौरान हिटलर ने $5 अरब की जायदाद बनाई, लेकिन हिटलर ने सिर्फ अपने लिए दौलत नहीं बनाई बल्कि अवाम पर भी दिल खोल कर खर्च किया। इसने स्कूलों और अस्पतालों समेत बेशुमार मंसूबे शुरू किए और किसानों को सब्सिडीज दी। हिटलर की हुकूमत के इब्तदाई बरसों में ही यहूदियों को छोड़कर जर्मनी में कोई बेरोजगार नहीं रहा था। इस खुशहाली ने जर्मन अवाम को हकीकतन हिटलर का दीवाना बना दिया और यही वो बात थी जो हिटलर की असल कामयाबी की वजह बनी। बहरहाल दौलत और इख्तियार हासिल करने के बाद जब जर्मनी में हिटलर का कोई सियासी मुकाबिल ना रहा तो इसने खारजा महाज पर तवज्जो दी। इसने गैर मुल्की ताकतों को हरजाने की अदायगी रोक दी, जिससे हुकूमत के पास तरक्याती कामों के लिए वाफिर पैसा आ गया। वो उस वक्त की अक़वाम मुत्तहिदा यानी लीग ऑफ नेशन से निकल गया और तमाम आलमी मुआहदे भी खत्म कर दिए। ग्रेट डिप्रेशन से संभलने की कोशिश करती हुई मगरबी ताकतें इसके खिलाफ कोई कार्रवाई न कर सकी। जर्मनी पर पहली जंग अजीम के बाद अपनी बहरी कुव्वत तैयार करने पर भी पाबंदी थी, लेकिन 1935 में हैरत अंगेज तौर पर बरतानिया ने जर्मनी को बहरी बेड़ा तैयार करने की इजाजत दे दी। इसी साल जर्मनी ने अपनी फौज की तादाद भी 5 गुना बढ़ाकर 5 लाख कर दी। 18 से 25 साल के सब जर्मनों के लिए फौजी तरबियत भी लाजमी कर दी गई थी। इन कामों से फारिग होकर हिटलर ने यहूदियों को कुचलना शुरू किया। पहले इसने यहूदियों के खिलाफ कानून साजी की। यहूदियों के जर्मनों से शादी, वोटिंग और मुलाजमत पर पाबंदी लगा दी गई।
1936 में बर्लिन ओलंपिक्स में भी यहूदी एथलीट्स हिस्सा नहीं ले सके, लेकिन ओलंपिक्स मुकाबलों के जरिए हिटलर दुनिया को यह तासुर देने में कामयाब रहा कि जर्मनी एक पुरान और तरक्की याफ्ता मुल्क है। जर्मनी ने 43 गोल्ड मेडल हासिल करके ओलंपिक्स में कमाल कर दिया। ओलंपिक्स के बाद भी यहूदियों के खिलाफ हिटलर के सख्त इक़दाम जारी रहे। बच्चों के निसाब में यहूदियों के खिलाफ नफरत अंगेज मवाद शामिल किया गया। बच्चों को एक खास गिरोह से नफरत करना सिखाई गई। हिटलर पर 60 लाख यहूदी कत्ल कराने का भी इल्जाम है, जिसे मगरिब में हॉलोकॉस्ट के नाम से याद। जर्मन समझकर यहूदियों के खिलाफ कार्रवाइयां करता चला गया और साथ ही साथ जंग की तैयारियां भी जारी रखी। और फिर एक दिन इसने फ्रांस पर हमला कर दिया और दुनिया का अमन तहबाला हो गया। हिटलर ने फ्रांस पर हमला क्यों किया, और वो कौन से लीडर थे जो हिटलर के खौफ से बेहोश हो गए, और वो कौन था जो हिटलर के सामने डट गया? क्या हिटलर ने खुदकुशी की थी या वो कहीं रूपोश हो गया था? हिटलर की लाश कहां गई? रूस के सर्द जहन्नम में जर्मन फौजों पर बीतने वाले शब रोज की कहानी भी आपको दिखाएंगे, लेकिन